हिजबुल्लाह के नए चीफ ने अपनी पहली ही तकरीर, अपनी पहली स्पीच में क्या इजराइल से सीज फायर की ख्वाहिश जताई है? क्या उन्होंने नेतन्याहू को घर में घुसकर मारने की धमकी दी है? क्या उन्होंने जंग और तेज करने का ऐलान किया है? क्या उन्होंने कोई नया हथियार इस्तेमाल करने का हिंट दिया है? आखिरकार नईम कासिम की स्पीच को लेकर 10 तरह की बातें चल रही हैं, लेकिन आपको उनकी असली स्पीच और एक एक बड़ी बात मैं बताने जा रहा हूं, जिससे आपको साफ हो सके कि नईम कासिम ने अपनी पहली स्पीच में कहा क्या है, जिससे आपको पता चलेगा कि ये जंग आखिर किस तरफ जाने वाली है जो इजराइल और लेबनान के बीच छिड़ी हुई है। हम आपको हिजबुल्लाह के नए चीफ की पहली तकरीर की कुछ सबसे बड़ी बातें यहां बताने जा रहे हैं। हम उनके बारे में भी आपको बताएंगे। इसके अलावा कुछ और खबरें हैं जो आपको दिखाएंगे, लिहाजा बने रहिए हमारे साथ। आदिल खान आज़ाद का सलाम कबूल कीजिए, आदाब कबूल कीजिए। जो लोग दिवाली मनाते हैं उन सब भाइयों को दिवाली मुबारक हो। अब इस शो को शुरू करते हैं। आज़ाद बोल इंडिया आप देख रहे हैं। हिजबुल्लाह के नए चीफ शेख नईम कासिम ने ओहदा संभालने के अगले ही दिन अपनी पहली स्पीच में साफ कर दिया कि हिजबुल्लाह इजराइल के खिलाफ जंग जारी रखेगा। कासिम ने कहा और कसम खाते हुए कहा कि वो अपने साबिक चीफ सैयद हसन नसरल्लाह के पॉलिटिकल और मिलिट्री गाइडलाइंस का पालन करते रहेंगे, उसको फॉलो करते रहेंगे। नईम कासिम ने कहा कि हम लोग हसन नसरल्लाह की जंग की पॉलिसी पूरी तरह से जारी रखेंगे, उन्हीं के नक्शे कदम पर चलेंगे। हिजबुल्लाह के नए चीफ नईम कासिम ने कहा कि मेरा वर्क प्रोग्राम हमारे लीडर हसन नसरल्लाह के वर्क प्रोग्राम की तरह ही जारी रहेगा। उन्होंने उस वॉर प्लान को भी आगे बढ़ाने का वादा किया जो हसन नसरल्लाह ने अपने बाकी नायब लीडर्स के साथ तैयार किया था। अब जरा दोस्तों दो बड़ी बातें सुनिए शेख नईम कासिम की। पहली बात, शेख कासिम ने अंडरलाइन किया, जोर दिया, फोकस किया कि इजराइल को यह समझना चाहिए कि हमारे गांवों, हमारे कस्बों, इन सब पर या हमारे शहरों पर उसकी बमबारी हमें पीछे हटने के लिए मजबूर नहीं कर सकती। हम आखिरी सांस तक मुकाबला करेंगे, आखिरी सांस तक हम हथियार थाम कर इजराइल की फौज के सामने खड़े रहेंगे। दूसरी बड़ी बात जो शेख नईम कासिम ने कही, उन्होंने बताया कि हिजबुल्लाह इजराइल के प्रधानमंत्री, इजराइल के प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू के घर को ड्रोन से निशाना बनाने में कामयाब रहा था। उन्होंने कहा कि नेतन्याहू इस बार बच गए, शायद उनका वक्त अभी नहीं आया है। यानी कासिम ये कह रहे थे कि नेतन्याहू पर हमले जारी रहेंगे, हो सकता है कि कभी उनकी किस्मत उनका साथ ना दे। नईम कासिम ने कहा कि मेरा काम करने का तरीका हसन नसरल्लाह के काम करने के तरीके की तरह ही है और जंग का रास्ता हमें वहीं ले जाएगा जहां हमारी फतह तय है। इस बात पर उन्होंने जोर दिया कि हमारा जो लड़ने का तरीका है या जो भी हम जंग लड़ रहे हैं, इसकी मंजिल फतह है, शिकस्त है ही नहीं। उन्होंने इजराइल को बुरी शिकस्त झेलने पड़ेगी, ये कहा कि इजराइल ही हारेगा और अल-अक्सा मस्जिद की मुहाफिजों की फतह होगी। हिजबुल्लाह के जनरल सेक्रेटरी के तौर पर अपनी पहली स्पीच में उन्होंने ऐलान किया कि इजराइल के साथ इस जंग को ऑपरेशन पीपल ऑफ माइट का नाम दिया गया है। शेख नईम कासिम ने गजा पट्टी के लोगों के लिए सपोर्ट के अपने हलफ को दोहराया और कहा कि इजराइल की धमकियों के खिलाफ हम फ़लस्तीनियों का सपोर्ट जारी रखेंगे, क्योंकि ये एक फरीज़ा है, हम पर एक फ़र्ज़ है। कासिम ने कहा कि याहिया सिनवार ज़बरदस्त एक हीरो थे। कासिम कह रहे हैं कि आखिरी सांस तक वो याहिया सिनवार जो थे फ़लस्तीन के लिए जंग लड़ते रहे। हिजबुल्लाह चीफ ने कहा कि गज़ा का सपोर्ट इजराइल के ख़िलाफ़ हमारे रीजन के लिए, पूरी सिक्योरिटी के लिए उसकी बड़ा अहम है। हमारी लड़ाई सिर्फ लेबनान नहीं बल्कि पूरे रीजन की सिक्योरिटी के लिए है। हिजबुल्लाह के चीफ ने कहा कि गजा का सपोर्ट इजराइल के खिलाफ हमारे रीजन की सिक्योरिटी के लिहाज से बड़ा अहम है। हमारी लड़ाई सिर्फ लेबनान की नहीं है बल्कि पूरे रीजन की सिक्योरिटी के लिए है। अल-मयादीन अखबार लिखता है लेबनान का कि उन्होंने शहीद सैयद हसन नसरल्लाह के रुख को दोहराते हुए कहा, हम जंग नहीं चाहते हैं, लेकिन अगर हम पर जंग थोपी गई तो हम जीतने के लिए तैयार हैं और सम्मान के साथ, पूरी डिग्निटी के साथ हम इस जंग का सामना करेंगे, दुश्मन का सामना करेंगे, पीछे नहीं हटेंगे। उन्होंने कहा कि जैसा हमारे लीडर ने कहा था हसन नसरल्लाह ने कि हम जंग के इंतज़ार में हैं, तो याद रहे हम जंग से भागेंगे नहीं, जंग से तुम्हें भागना होगा, इजराइल को शिकस्त खानी होगी। नईम कासिम के बयान की कुछ और बड़ी बातें सुन लीजिए, आपको तस्वीर पूरी तरीके से साफ हो जाएगी।
انہوں نے کہا کہ اسرائیل کو جنگ میں بھاری نقصان جھیلنا پڑے گا، شکست کا وقت بیت گیا، اب صرف فتح ہوگی، وہ بھی ہماری۔ یہ جنگ مہینوں تک چلے گی اور ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ نعیم قاسم نے کہا کہ حزب اللہ لبنان کی حفاظت کے لیے لڑ رہا ہے، غزہ فلسطین کی حفاظت کے لیے لڑ رہا ہے، پورے ریجن کی سیکیورٹی کے لیے لڑ رہا ہے، نہ کہ کسی دوسرے ملک کی طرف سے لڑ رہا ہے۔ اسرائیل کے ساتھ سیز فائر قبول کریں گے، لیکن سمان جنک شرطوں کے ساتھ، یہ کہا انہوں نے۔ کوئی ایسی شرط نہیں ہوگی جو حزب اللہ یا لبنان کے لوگوں کو نیچا دکھائے۔ اسرائیل سے سیدھی بات چیت نہیں کریں گے، یہ بھی انہوں نے کہا، اور سیز فائر کے لیے گزارش بھی نہیں کریں گے۔ انڈائریکٹ بات چیت ہوگی، تیسرے لوگ بات چیت کریں، نیتن یاہو یا اس کی حکومت کے کارندے سے بات نہیں ہوگی۔ ہاں، یہ کہا کہ ایران ہمیں سپورٹ دیتا ہے، لیکن اس کے بدلے میں ایران کبھی بھی ہم سے کچھ نہیں چاہتا۔ تو یہ تھا شیخ نعیم قاسم کا وہ بھاشن، وہ اسپیچ، جو مجھے لگا کہ آپ تک ایمانداری سے بڑی ٹرانسپیرنٹ طریقے سے جرنلسٹک ویو پہنچا دینی چاہیے، کیونکہ بڑے میڈیا ہاؤسز میں بڑا مرچی، تیل، نمک، سنگھاڑا یہ سب لگا کر بیچا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، ایک دو خبریں یہ ہیں کہ حزب اللہ لگاتار اسرائیلی قبضے والے علاقوں پر حملہ کر رہا ہے۔ کافر قلعہ میں بھی کچھ جو ہے حملے کیے تھے کچھ گھنٹوں پہلے، اس کے بارے میں کرنٹ رپورٹ نے دیا تھا کہ 12 اسرائیلی سولجر جو ہیں ان کی گیدرنگ پر، ان کے جماوڑے پر حزب اللہ نے راکٹ داغے، حملے کیے اور ڈرون داغے، ان سے ان لوگوں کو نقصان ہوا۔ کیا نقصان ہوا اس کی خبر ابھی سامنے نہیں آئی ہے۔ الجزیرہ نے ہیڈ لائن دی ہے کہ اسرائیل نے غزہ پر بری طریقے سے بمباری کی ہے، لبنان پر بھی بمباری کی ہے، جبکہ امیدیں یہ ہیں اور کوششیں یہ ہیں کہ غزہ میں اور لبنان میں دونوں میں ہی اسرائیل سیز فائر کر دے، اور اس کے لیے لگاتار بات چیت بھی چل رہی ہے، لیکن بات چیت ہو رہی ہے گولی باری بند کرنے کی، اور اسی دوران اسرائیل ہمیشہ کی طرح زیادہ گولی باری کر رہا ہے اسی بات چیت کے دوران۔ خیر، یہ تصویریں ہیں کمال عدوان ہاسپٹل جو نارتھ غزہ میں ہے، وہاں پر تیسری منزل کو بھی اس اسپتال کی اسرائیلی فوج نے ٹارگٹ کیا ہے۔ یہاں مریض شاید اب چند ہی ہیں، باقی سب تو بھگا دیے گئے، ڈاکٹر حراست میں لے لیے گئے اور پورا اسپتال تباہ برباد کر دیا گیا۔ اب پتہ نہیں کون سا مستشفیٰ ہوگا، کون سا ہاسپٹل ہوگا جہاں پر ان سب کا علاج چلے گا۔ دیکھیے، میری کوشش ہوتی ہے آپ کو کچھ لفظ بتا دیں۔ مستشفیٰ عربی میں اسپتال کو کہتے ہیں، تو یہ جو ہے وہ میری زبان سے نکل جاتا ہے۔ تو یہ جو ہے کمال عدوان ہاسپٹل اب پورا کھنڈر بن چکا ہے اور یہاں سے سارے لوگ اٹھائے جا چکے ہیں۔ اسرائیل کا یہ کہنا ہے کہ یہاں جو ڈاکٹرز تھے، آپریٹرز تھے، وہ لوگ حماس کے ایجنٹ تھے، اور اس ہسپتال سے حماس کی پورا کمانڈ سینٹر چل رہا تھا۔ اس کے نیچے جو تھا وہ حماس کا اڈا تھا۔ اب بتائیے علاج کہاں چلے گا؟ اس الزام میں تو سب کو لے جاتے ہیں۔ سول ڈیفنس غزہ نے یہ کہا ہے کہ نارتھ غزہ بینگ وائپ آؤٹ، پوری طریقے سے صاف ہو گیا ہے، کچھ نہیں بچا ہے، کچھ نہیں بچا ہے سوائے آہیں، سسکیاں، درد، تکلیف، فریادیں، اس کے سوا کچھ نہیں۔ سب کچھ تباہ اور برباد ہو چکا ہے نارتھ غزہ میں۔ سول ڈیفنس پچھلے 9 دن سے لگاتار اس کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، وہ کسی علاقے میں کسی کو بچانے نہیں جا پا رہا ہے۔ ان کے پاس کوئی ہیومینیٹیرین یا میڈیکل کیئر سسٹم نہیں ہے، کوئی ایکوپمنٹس ہی نہیں ہے کہ کس کو کیسے بچائیں، دوائیاں نہیں ہیں، ایکوپمنٹس نہیں ہیں، ہاتھ کٹے ہوئے ہیں، سامنے لوگ تڑپ کر مر رہے ہیں لیکن انہیں بچا نہیں سکتے۔ یہ جنگ گڑبڑاتی جا رہی ہے۔ یہ جنگ، یہ یاد رکھیے گا، ایک وار کرائم کے طور پر یاد رکھی جائے گی، ایک جینوسائیڈ کے طور پر، جس میں ہر ایک وار کرائم انجام دیا گیا۔ عورتوں بچوں کو مارنا، بوڑھوں کو دوا نہ دینا، زخمیوں تک علاج نہ پہنچنے دینا، سول ڈیفنس اور جرنلسٹ پر اٹیک کرنا، یہ سب کیا ہے؟ یہ سب وار کرائم ہے۔ یہ ہو رہا ہے، آج درج ہو رہا ہے۔ جو آج طاقتور ہیں، یاد رکھیے گا، میں نے پڑھی ہیں کتابیں کئی 100 سال کی وقفوں کے بعد کے پاورز کی، کوئی نہیں ہے جو کئی 100 سال سے حکومت کر رہا۔ تو جو آج ہے وہ کل نہیں ہوں گے، اور تب ان گناہوں کو گناہ کہا جائے گا۔ وہ سب بھی بولیں گے جو آج خاموش ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ آزاد بول انڈیا آپ دیکھ رہے تھے، امید یہ کرتے ہیں آپ کو اسٹوری پسند آئی ہوگی۔ ہیڈ لائن شو تھوڑا دیر سے اب ہم لانے لگے تاکہ آپ کو آج کی اپڈیٹڈ اسٹوری ملیں، کیونکہ ادھر کی دنیا جو ہے ہم سے کچھ گھنٹے پیچھے ہے، تو وہ دیر میں جاگتی ہے، دیر میں خبریں بنتی ہیں، دیر میں آپ تک، اور ہم اپنے پاس سے دیتے نہیں جب تک چھپتی نہیں، دکھاتے نہیں، تاکہ اتھینٹک خبر آپ کو ملے۔ اور اتھینٹسٹی ہی سب سے بڑی چیز ہے جو ہمیشہ رہے گی۔ آج یہ مار دیا، وہ مار دیا، یہ گرا دیا، وہ گرا دیا، یہ آج چل جائے گا،
کل آپ کو سچائی آپ تلاشیں گے تو آپ کو یہی ملے گی جہاں آج مل رہی ہے. بہت شکریہ.